हेलो गाइस, वेलकम टू अनदर वीडियो। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और हैविंग अ ब्लेस्ड टाइम। आज की वीडियो का टॉपिक है यूके में जो इमिग्रेंट्स पेरेंट्स हैं उनके बच्चे आगे जो जवान हो रहे हैं, स्पेशली जो टीनेजर हैं, उनके बिहेवियर ऐसे नहीं हैं कि जैसे उनके पेरेंट्स चाहते हैं। जब पेरेंट्स कोई थोड़ी सख्ती करने की कोशिश करते हैं तो बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो कि सोशल सर्विसेज को या अपने स्कूल में शिकायत लगाते हैं, जिसकी वजह से सम टाइम पेरेंट्स को भी यूके में ट्रबल होती है। लेकिन आज का एक वाक़या है जो कि हिस्टोरिकल कोर्ट में गया है और मैं उसके थोड़े से फैक्ट्स आपके साथ शेयर करूंगा और उसमें से आपके लिए भी गाइडेंस होगी कि हम अपने जो बच्चे हैं यूके में, स्पेशली टीनेजर जो बिगड़ रहे हैं, जो हमारी बात नहीं सुनते या जो हम फील करते हैं कि हो सकता है कि कल को गैंग की तरफ चले जाएं या क्रिमिनल एक्टिविटी की तरफ या वायलेंस की तरफ या इस तरह के यानी कोई चीज़ ऐसी है जो कि इलीगल है, और हम एज ए पेरेंट्स, कोई भी पेरेंट्स ये नहीं चाहेगा कि उनके बच्चे रॉन्ग साइड ऑफ द लॉ हो जाएं। सो ये उनके लिए एक कोर्ट केस है बड़ा दिलचस्प, वेरी रिसेंटली, जो कि लंदन के कोर्ट में आया है। सो इस केस के इफेक्ट्स कुछ इस तरह से हैं कि immigrants' parents, they move from Africa, Ghana to London while back. They have a well-settled life in London, and the kid, their son, who is 14 years old now, he was born in London and been brought up so far for last 14 years in London. He was going to school, everything was normal. But one day what happened is the parents said, okay, let's go to visit our back home, Ghana, which is in Africa. So they took the boy to Ghana and they left him there in a boarding school. So उसको वहाँ पे एक बोर्डिंग स्कूल में दाखिल करवा दिया पेरेंट्स ने, और ख़ुद वो कुछ टाइम के बाद लंदन वापस आ गए। अब उनका जो 14 साल का बेटा है, उसने क्या किया कि उसने वहाँ पे गाना में जो यूके एम्बेसी है, उनको उसने ईमेल किया कि जी मुझे मेरी विल के बगैर किडनैप करके यहाँ पे लाया गया है, मुझे यहाँ पे घुटन महसूस होती है, मेरी यहाँ पे लाइफ बिल्कुल सेफ़ नहीं है, मैं दूसरे बच्चों को कह लें या टीनेजर के दरमियान अपने आप को लोनली फील करता हूँ, और मेरा घर यूके है, तो मुझे जल्दी से जल्दी यूके वापस भेजा जाए। अब वहाँ से वो उस एम्बेसी जो है इनकी यूके की, वहाँ से ये केस चलता है। फिर उसके लिए एक जो बच्चों की चैरिटी है NSPCC, वो लॉयर हायर करती है, बैरिस्टर्स हायर होते हैं, और ये केस वो लड़का जो है अपने पेरेंट्स के ख़िलाफ़ लंदन कोर्ट में केस कर देता है कि मेरे पेरेंट्स जो हैं मुझे मेरी मर्ज़ी के बगैर वो यूके से गाना ले गए हैं। अब इधर कोर्ट में जब केस आता है तो फिर वो पेरेंट्स की साइड भी सुनी जाती है। तो जब वो पेरेंट्स के बयान होते हैं, जब एविडेंस एग्जामिनेशन, क्रॉस एग्जामिनेशन जिसको कहते हैं, तो उसमें वालदा से पूछा जाता है कि आपने क्यों ऐसा किया। तो उन्होंने कहा जी कि हमने ऐसा इस वजह से नहीं किया कि हम अपने बेटे की बेहतरी नहीं चाहते, हमने ये इसीलिए किया है कि हम इसकी बेहतरी चाहते हैं, क्योंकि हमने देखा है कि इसके स्कूल के ग्रेड्स बहुत माइनस हैं, इसका बिहेवियर स्कूल में, घर में बच्चों के साथ बहुत नेगेटिव है, इसको हमने कुछ सम टाइम नाइफ़ के साथ खेलते देखा है, इसके कपड़े जो हैं वेरी एक्सपेंसिव क्लोथ्स जो हम अफोर्ड नहीं करते, ना इसको ख़रीद के देते हैं, लेकिन ये एक्सपेंसिव क्लोथ भी ख़रीद रहा है, पहन भी रहा है, शूज़ भी पहन रहा है, एक्सपेंसिव फ़ोन भी यूज़ कर रहा है। तो हमें फ़िक्र हुई कि हमारा बेटा जो है किसी गैंग में मुलविस हो रहा है, तो इस वजह से हमने इसको बचाने के लिए इस गैंग वार या ड्रग डीलिंग या
آپ کہہ لیں کہ کسی طرح کے بھی جو ادھر ایتھنک مائنورٹی گروپس ہیں ان سے افیلیشن نہ ہو. اس وجہ سے ہم نے اپنے بیٹے کو وہاں پہ بورڈنگ سکول میں بھیجا ہے تاکہ اس کی زندگی بہتر ہو جائے اور یہ ایک اچھا انسان بن سکے. جو لڑکے کا بیرسٹر تھا اس نے آرگیو کیا کہ یہ لڑکے کے ساتھ فیئر نہیں ہے، وہاں کی تعلیم کا سسٹم ایکول ٹو یو کے نہیں ہے، اور اس نے اور بھی کافی ہیومن رائٹس گراؤنڈ پہ کافی آرگومنٹ کیے. اب اس طرح اس کے فادر کا بھی بیان لیا گیا اس لڑکے کا، تو اس نے کہا جی میں نے کافی دفعہ اس کو وہاں پہ وزٹ کیا ہے بورڈنگ سکول میں، تو we were okay, we get on well, and he was doing okay. He's learning stuff. He's like adopting the conditions there. So we just like keeping him away where he was in London and he was hanging around with the wrong crowd. So that is our main purpose. So اس کے بعد ٹیچرز کے بھی بیان لیے گئے. ٹیچر نے بھی یہی بتایا کہ جی لڑکا جو ہے وہ مطلب اسکول میں 100% اپنی ایفرٹ پٹ نہیں کرتا تھا، اس کا بیہیویئر اچھا نہیں تھا، ہی واز گوئنگ ٹوورڈ وائلنس، اور اس طرح کی چیزیں جو کہ کیریکٹر کو نگیٹ کرتی ہیں، جو شو کرتی ہیں کہ بچہ نیگیٹو کریکٹر میں بڑا ہو رہا ہے. تو اس آرگیومنٹ کا یہ بہت بڑا کیس ہوا، اور اس کے آرگیومنٹ کے اینڈ میں ہوا کیا ہے کہ کورٹس نے جو جج ہیں اس نے کہا جی یہ جو ججمنٹ جو میں فیصلہ دینے لگا ہوں یہ ہو سکتا ہے کہ سمجھیں کہ یہ ہیومینٹیرین بیسس پہ نہیں ہے، یا کچھ لوگوں کو اس کے ساتھ پرابلم بھی ہوگی، لیکن میں یہ فیصلہ یہ کر رہا ہوں کہ بچے کا اس وقت کا جو مائنڈ ہے 14 سال کا، اس کے مقابلے میں اس کے پیرنٹس اس کا بہتر فیوچر سوچ سکتے ہیں. تو انہوں نے یہ فیصلہ اپنے بچے کو کڈنیپ کرنے یا اس کی زندگی سے کچھ چھیننے کے لیے نہیں، بلکہ اپنے بیٹے کے پیار اور محبت کی وجہ سے اس کی زندگی کو بہتر بنانے کے لیے کیا ہے. تو اس وجہ سے وہ لڑکے کا کیس خارج کر دیا گیا، اور کیس واز گون ان فیور آف دا پیرنٹس جو کہ امیگرینٹ پیرنٹس تھے. تو وہ اس کے بعد آئے باہر کورٹ سے آنکھوں میں آنسو، اور وی جسٹ لائک وہ ایک حساب سے کوئی بھی ہم جو یو کے امیگرینٹس پیرنٹس ہیں جب وہ کوئی بھی نہیں چاہتا کہ ہماری فیملی کا تماشا بنے اس طرح ہو، لیکن چیزیں ہوتی ہیں جب آپ کے بچے ایکسٹریم برائیوں کی طرف جاتے ہیں تو آپ نے بھی ایکسٹریم سٹیپس لینے ہیں، اور آپ کا بھگوان، آپ کا اللہ، آپ کا گاڈ وہ بھی آپ کو دیکھ رہا ہوتا ہے کہ آپ اپنے بچوں کی بہتری کے لیے چیزیں کر رہے ہیں. تو پریشان نہ ہوں، آپ کے بھی بچے ہیں، میرے خود کے بھی بچے ہیں، تو اگر اس طرح کی سچویشن آتی ہے تو جسٹ ٹرائی ٹو ڈیل ایز بیسٹ ایز یو کین. The rest is we can't control anything really, but we can take all possible steps from love, from explanation. ان کو سمجھائیں، ان کو گفٹ لا کے دیتے ہیں، ان کے اوپر پیسے اسپینڈ کرتے ہیں، ان کو وزٹ بھی کرواتے ہیں، ہالیڈے ٹرپس بھی کرواتے ہیں، لیکن پھر بھی آپ کو سمجھ آتی ہے کہ بچے آپ کے صحیح لائن پہ نہیں، یا کوئی ایک آدھا بچہ صحیح لائن پہ نہیں چل رہا، تو اس کے لیے پھر ایکسٹریم سٹیپ لینا ضروری ہو جاتا ہے. تو امید ہے کہ آپ کو اس جو کورٹ کیس ہوا ہے یو کے کا لندن میں، اس سے کچھ نہ کچھ گائیڈنس آپ کو بھی اپنے لیے ملے گی اگر آپ اس طرح کی سچویشن میں ہیں اور آپ کے بچے بھی آپ کی بات نہیں سنتے، یا دے وانٹ ٹو گو اگینسٹ یو. سو ایسا نہیں ہے کہ یو کے میں صرف پیرنٹس کو ہی دبایا جاتا ہے. اگر ان کو سمجھ آتی ہے کورٹس کو کہ بچے میں غلطی ہے تو فیصلہ پیرنٹس کے حق میں بھی آتا ہے. سو دیکھنے کے لیے شکریہ. ملیں گے ایک اگلی ویڈیو میں اگلے ٹاپک کے ساتھ. تب تک کے لیے بائے، اسٹے بلیسڈ.